आप देख रहे हैं मोहम्मद आमिर ऑफिशियल फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है तारीखी हकायक शजरलदर हिस्सा अव्वल। जो लोग इस चैनल पर नए हैं उनसे दरख्वास्त है इस तरह के दिलचस्प तारीखी हकायक और मौजूदा दुनिया से मुताल्लिक अहम मालूमात का डॉक्यूमेंट्री की सूरत में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक व कमेंट्स भी ज़रूर करें। सन 1249 और नवंबर का महीना। दरियाए नील के किनारे मिस्र के शहर मंसूरा के मैदान में दो बड़ी फौजें आमने सामने हैं। एक तरफ यूरोप से फ्रांस के ताकतवर बादशाह लुई नहुम की क़यादत में आने वाली 7वीं सलीबी फौज है और दूसरी तरफ मिस्र के सुल्तान और अयूबी ख़ानदान के आखिरी फरमानरवा सुल्तान अल सालेह के सिपाही। फ्रांस के बादशाह लुई नहुम, जिन्हें अपने मजहबी तर्ज अमल की वजह से तारीख में सेंट लुई के नाम से याद किया जाता है, अपने उमरा और मुशीरों के साथ जंग के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर कर रहे हैं। इसके बरक्स मिस्र के सुल्तान के खेमे में खामोशी छाई है। कई मुअर्रिख लिखते हैं कि ताकतवर अयूबी ख़ानदान के साथ ये जंग मिस्र और यरूशलेम के मुस्तकबिल के लिए फैसला कौन थी। इस सब की जिम्मेदारी बहुत हद तक एक साबिका लौंडी और अब सुल्तान की बीवी शजरलदर के हाथ में थी। शजरलदर के मानी मोतियों का दरख्त है। जीत की सूरत में फ्रांस के बादशाह नहुम के लिए काहिरा फतह करना भी मुश्किल न होता और उसके बाद सलीबी फौज के लिए यरूशलेम की मंजिल आसान हो जाती। बादशाह लुई नहुम मिस्र फतह करके यरूशलेम वापस हासिल करने की क़िस्म पूरी करना चाहता है। उसने दिसंबर 1244 में शदीद बीमारी की हालत में सलीब पर यरूशलेम हासिल करने का अहद किया था। फ्रांस के बादशाह लुई जंगजू वसाइल और जंगी साज व सामान हासिल करने की एक भरपूर मुहिम के बाद तकरीबन 200 बहरी जहाज़ों पर मजहबी जज्बे से सरशार हज़ारों सिपाहियों के साथ मिस्र पर हमले के लिए रवाना हुए थे। मुअर्रिख लिखते हैं कि उन्हें मालूम था कि यरूशलेम पर हमले के लिए मिस्र पर कंट्रोल बहुत ज़रूरी है और जिस वक्त वो रवाना हुए मिस्र के सुल्तान किसी मुहिम पर थे और हमले की इत्तला मिलने पर उन्हें तेज़ी से वापस लूटना पड़ा। 4 जून सन 1249 को जब सलीबी फौज बुहेरा रोम के साहिली शहर दमात पर उतरी तो तमाम हालात साजगार लग रहे थे और दमात में इब्तिदाई कामयाबी ने उनके हौसले और भी बुलंद कर दिए। सलीबी फौज कामयाबी के साथ दरियाए नील के साथ साथ पेशरफ्त करती मंसूरा तक पहुंच गई। सलीबियों को यह भी मालूम था कि मिस्र के सुल्तान अल सालेह शदीद बीमार हैं और उनके वाहिद बेटे और वारिस तरुण शाह की एक तो शोहरत अच्छी नहीं, दूसरा वो मिस्र से बहुत दूर थे, जबकि सुल्तान की मौत की सूरत में ममलूकों गुलामों पर मुश्तमिल फौज के हौसले पस्त हो जाएंगे और मिस्र में ताकत के मुख्तलिफ मराकज़ में सियासी कशमकश भी शुरू हो सकती है जिसका वो फ़ायदा उठा सकेंगे। उन्हें नहीं मालूम था कि मंसूरा के मैदान जंग में 22 नवंबर 1249 को सुल्तान अल सालेह का 44 साल की उम्र में अपने खेमे में इंतकाल हो चुका था। उनकी वफ़ात की खबर खुद मुसलमान फौज के इल्म में भी नहीं थी। उनके खेमे में छाई खामोशी ने भी किसी की तवज्जो हासिल नहीं की, क्योंकि बीमारी के दौरान वो वैसे ही किसी के सामने नहीं आ रहे थे और उनकी फौज ने उनको काफ़ी दिनों से नहीं देखा था। शजरलदर ने फौज के कमांडर फखरुद्दीन और कैवलरी कमांडर के साथ मिलकर मंसूबा बनाया कि जब तक वली अहद तरुण शाह मशरकी अनातोलिया से वापस पहुंचकर तख्त नहीं संभाल लेते सुल्तान की मौत को 3 महीने तक खुफिया रखा जाएगा। मोरिख मार्गेट वेड लाबर्ज अपनी किताब लुई नहुम मोस्ट क्रिश्चियन कन्नग ऑफ फ्रांस में लिखती हैं कि अयूबी सल्तनत के तख्त का वारिस और सुल्तान का बेटा बहुत दूर था और मुसलमान कैंप में कन्फ्यूजन से मसीहियों को अपने मकासद में कामयाबी मिल सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो मजीद लिखती हैं कि सुल्तान की अहलिया जो साबित कदम और दूर अंदेश थीं, उन्होंने ऐसा नहीं होने दिया। उन्होंने चंद अहम उमरा की मदद से यह खबर मुसलमान फौजियों से छपाई रखी और सिपा सालार फ़खर अल दीन के हाथ मजबूत करके उन्हें इजाफी जिम्मेदारियां सौंप दी। मोरिख फेयरचाइल्ड रगलिस शजरलदर की जिंदगी पर लिखी अपनी किताब ट्री ऑफ पर्ल्स में बताती हैं कि मिस्र के साहिल पर उतर कर बादशाह लुई ने सुल्तान अल सालेह को खत लिखा कि मेरे सिपाहियों से पहाड़ और मैदान भर गए हैं, उनकी तादाद इतनी है जैसे साहिल पर बिखरे कंकर और वो तुम पर तलवार बनकर टूट पड़ेंगे। सुल्तान ने जवाब में लिखा कि आज तक ऐसा नहीं हुआ कि हमारी फौज का कोई हिस्सा तबाह हुआ हो और हमने इसे बहाल न किया हो, और आज तक कोई जालिम ऐसा नहीं आया जिसने सर उठाया हो और हमने इसे कुचला ना हो। ये जवाब अपनी जगह, लेकिन मुअर्रिख बताते हैं कि इस वक्त तक अल्सर की वजह सुल्तान अल सालेह इतने कमज़ोर हो चुके थे कि उन्हें पालकी में सवार करवा कर मैदान जंग तक लाया गया।
مورخ ابن واصل نے اس تمام صورتحال کو یوں بیان کیا کہ عین اس وقت جب صلیبی فوج سامنے تھی سلطان کا انتقال ہو گیا۔ اتنے اہم موقع پر سلطان کی موت کے بعد ان کی بیوی شجر الدر نے فیصلہ کیا کہ حالات کو قابو میں رکھنے اور فوج کو متحد رکھنے کے لیے امیر فخر الدین سے بہتر کوئی نہیں ہو سکتا تھا۔ انہوں نے کیولری کمانڈر جمال الدین محسن کو اعتماد میں لے کر امیر فخر الدین کو طلب کیا۔ ان تینوں نے مل کر فیصلہ کیا کہ یہ خبر سب سے خفیہ رکھی جائے گی۔ صورتحال اس لیے بھی پیچیدہ تھی کہ سلطان کے 2 بیٹوں کا انتقال ہو چکا تھا اور ان کا تیسرا بیٹا اور واحد وارث ترون شاہ اس وقت 2000 کلومیٹر دور مشرقی اناطولیہ میں تھا۔ ابن واصل کے مطابق شجر الدر، فخر الدین اور جمال الدین محسن نے طے کیا کہ شہزادے ترون شاہ کی واپسی سے پہلے پوری فوج اور تمام امراء سے فخر الدین سمیت سلطان الصالح اور ترون شاہ کی وفاداری کا حلف لیا جائے گا۔ سبت ابن الجوزی بتاتے ہیں کہ خلیل شجر الدر کے ہاتھ میں تمام معاملات تھے، انہوں نے خیمے میں کچھ تبدیلی نہیں ہونے دی۔ روز کی طرح کھانا وہاں لایا جاتا تھا، امراء حاضری کے لیے آتے رہے، بس فرق یہ تھا کہ شجر الدر ان سے کہہ دیتی کہ سلطان بیمار ہیں اور کوئی انہیں نہیں دیکھ سکتا۔ سلطان کے زندہ ہونے کا تاثر قائم رکھنے کے لیے ڈاکٹر بھی صبح شام خیمے کا چکر لگاتے رہے۔ سلطان کے ذاتی معالج سے رات کے وقت ان کی میت کو نہلانے اور دعا کرنے کے لیے کہا گیا۔ کچھ ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ سلطان کی لاش کو خیمے سے نکال کر کسی محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا تھا۔ جوزی لکھتے ہیں سلطان الصالح کئی بار لمبے عرصے کے لیے جنگوں پر جاتے ہوئے معاملات شجر الدر کو سونپ کر جاتے تھے اور اسی دوران انہوں نے سلطان کے دستخط نقل کرنے میں مہارت حاصل کر لی تھی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ وارث کی تخت نشینی تک کسی حکمران کی موت کو خفیہ رکھنا اس زمانے میں غیر معمولی بات نہیں تھی، جب خبر ایک سے دوسری جگہ پہنچنے میں بہت وقت لگتا تھا۔ مصر میں جلد ہی صورتحال کے بارے میں چامگوئیاں ہونے لگیں۔ مورخ ابن واصل لکھتے ہیں کہ انہیں سلطان کی موت کے تیسرے روز حقیقت کا اندازہ ہو گیا تھا، لیکن ایوبی دربار میں کام معمول کے مطابق چلتا رہا تاکہ صلیبیوں کو مصر کی کمزوری کا پتہ نہ چلے، اور جمعے کے خطبے میں بھی سلطان الصالح کا نام لیا جاتا رہا۔ ایسے وقت جب شکست یقینی نظر آ رہی تھی، شجر الدر نے کمال خود اعتمادی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی افواج کی رہنمائی کی اور انہیں مسلسل سلطان کے احکامات اور جنگی چالوں سے آگاہ کرتی رہی۔ اس سے سپاہیوں اور افسران کا نہ صرف حوصلہ بلند رہا جو سلطان کو زندہ سمجھ رہے تھے، بلکہ شجر الدر کی بہترین حکمتی عملی کے باعث بادشاہ لوئی کی فوجوں کی پیش قدمی بھی رک چکی تھی۔ حالانکہ اب مصر کے پاس نہ سلطان تھا نہ سپہ سالار، کیونکہ عین جنگ کے درمیان سپہ سالار امیر فخرالدین بھی انتقال کر چکے تھے۔ آخرکار شجر الدر کی بہترین حکمتی عملی کے باعث مصر کی فوج فرانس کی فوج پر حاوی ہونے لگی۔ حقیقت میں شجر الدر فوج کے سپہ سالار کے طور پر کام کر رہی تھی۔ وہ ہر روز فوجی دستے سلطان کے خیمے کے سامنے جمع کرواتی، انہیں سلطان الصالح کے نئے احکامات سے آگاہ کرتی اور سپاہی نئے عزم کے ساتھ میدان جنگ میں اترتے۔ مورخین کا خیال ہے اگر اس وقت سلطان الصالح کی فوج کو ذرا سی بھنک بھی پڑ جاتی کہ سلطان مر چکا ہے تو میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ جاتے، لیکن شجر الدر نے ایسا نہیں ہونے دیا، حالانکہ اس کے پاس وقت بہت کم تھا۔ مصر کی فوج نے جلد ہی صلیبی افواج کو گھیر لیا اور حالات نے ایسا پلٹا کھایا کہ صلیبی فوج کو نہ صرف بھاری جانی نقصان کے ساتھ پسپائی اختیار کرنا پڑی، بلکہ تاریخ بتاتی ہے کہ 5 اپریل کو بادشاہ لوئی اپنے بھائی اور بہت بڑی تعداد میں اپنے سپاہیوں کے ساتھ مسلمان فوج کے قیدی بن گئے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ فرانس کے بادشاہ کے قیدی بننے میں ان کی اپنی بہادری کا بہت بڑا ہاتھ تھا، کیونکہ انہوں نے اپنی پسپا ہوتی فوج میں سب سے آخری اور پیدل سپاہیوں کے ساتھ چلنا پسند کیا، نہ کہ گھوڑے پر سب سے آگے جیسا کہ ان کے امراء نے ان سے التجا کی تھی۔ فرانس کے بادشاہ کی رہائی بھاری تاوان کے بعد ممکن ہوئی۔ یہ 13 سینچری تھی جب ہر چیز کی رفتار آج کے مقابلے میں بہت سست تھی۔ تاوان کی ادائیگی اور ان کی واپسی کا مرحلہ ابھی طے نہیں پایا تھا کہ مرحوم سلطان الصالح کے بیٹے ترون شاہ بھی پہنچ گئے۔ اس وقت سلطان کی وفات کا اعلان ہو چکا تھا اور ان کی مسند نشینی کر دی گئی تھی، لیکن جلد ہی درباری امراء نے اختلافات کے باعث تورن شاہ کو قتل کر دیا۔ لہذا صلیبیوں کے ساتھ فرانس کے بادشاہ کی آزادی اور تاوان کی ادائیگی کا یہ مرحلہ بھی شجر الدر کی نگرانی میں انجام کو پہنچا۔ مورخ اس چیز کو ان کی مختصر زندگی کی بڑی کامیابیوں میں گنتے ہیں۔
अब सवाल ये था कि मिस्र का नया सुल्तान कौन होगा जो सल्तनत को इस्तेहकाम बख्श सकता है। सुल्तान शजर अल-दर, वो लम्हा जिसका कुरून वस्ता में तसव्वुर नहीं किया जा सकता था। फेयरचाइल्ड लिखती हैं, ये एक गैर मामूली लम्हा था जब तख्त पर कोई अयूबी उम्मीदवार नहीं था, सल्तनत का कंट्रोल ममलूकों के पास था, बगदाद के खलीफा गैर मुअस्सर थे और कोई ऐसा इंसान जिसका सुल्तान अल-साले के साथ बड़ा रास्त ताल्लुक था, वो सिर्फ उनके मरहूम बेटे खलील की मां होने के नाते उनकी साबिका लौंडी और बेवा शजर अल-दर थी। और इस तरह वो हो गया जिसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता था। इब्न वासिल लिखते हैं कि मिस्र के अमीर और अल-साले के ममलूक सुल्तान के खैमे में इकट्ठे हुए और मिलकर फैसला किया कि शजर अल-दर को सुल्तान का ओहदा संभाल कर हुकूमत करनी चाहिए और सुल्तानी हुक्म अब उनके नाम और दस्तखत से जारी होंगे। शजर अल-दर तरुन शाह की मौत के 2 दिन बाद 4 मई को अयूबी सल्तनत की सुल्तान नामजद हुई थीं।